वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस मुहैया नहीं कर सकते, बेहतर है इंतखाबात आगे कर दिए जाएं। मंगल के रोज इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल के जवाब में वज़ीर दाखिला का कहना था कि आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात में हम कोई रुकावट नहीं। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुल्क के मुस्तकबिल के लिए तहरीक इंसाफ के दरवाजे तमाम जमहूरियत पसंद क़ुव्वतों के लिए खुले हैं। आज़ादी और कौमी खुदमुख्तारी के मेरे पैगाम की हमायत में आज कौम बेदार हो चुकी। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर DIG मीरपुर रीजन, कमिश्नर इनलैंड रेवेन्यू और असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर लीपा को नोटिस जारी कर दिए। अफसरान को इलेक्शन कमीशन ऑफिस तलब कर लिया गया। ANF की मुल्क भर में मंशियात के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां। इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वजीरिस्तान के रिहायशी मुसाफिर के पेट से 69 हीरोइन भरे कैप्सूल्स भी बरामद। पत्तों की टूल प्लाजा के करीब डबल केबन गाड़ी से 123 किलो 630 ग्राम चर्स बरामद। जम्मू कश्मीर डिजिटल की खबर पर एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर खोईरट्टा ने शहर का हंगामी दौरा किया, सफाई मुहिम का जायजा लिया। सफाई पर इत्मीनान का इजहार। जायद अलमियाद अशिया को तल्फ करने के साथ साथ जुर्माने भी आयद किए। भारतीय शेलिंग से मुतासरा लोगों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कराएंगे। उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट काउंसलर राजा शाहिद रजा की मीडिया से गुफ्तगू। कहा सेहत, तालीम, रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर पर खुसूसी तवज्जो देंगे। मेंबर जिला काउंसिल मुंतखब होकर लोगों के मसाइल उनकी दहलीज पर हल करेंगे। आज़ाद कश्मीर में तामीराती काम में सियासी अमल दखल ताहाल जारी। सरकारी वसाइल को दीमक की तरह चाटने का सिलसिला मौजूदा हुकूमत में भी थम न सका। शहरी की जानिब से नाकस मनसूबा बंदी के तहत जारी तामीरात पर तशवीश का इजहार। आज़ाद जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल कयूम नियाज़ी ने कहा कि आज़ाद कश्मीर में तवील अरसा बाद इमरान खान के विजन के मुताबिक PTI की भरपूर काविशों से आम आदमी को इक़्तिदार में शामिल करने के लिए बल्दियाती इलेक्शन का इनेकाद हो रहा है। पुरअमन और आज़ादाना माहौल में बल्दियाती इलेक्शन के लिए सख्त सिक्योरिटी के इंतजामात इंतहाई ज़रूरी हैं। मारूफ शायर जॉन एलिया को मदाहों से बिछड़े 20 बरस बीत गए। लफ्जी जमालियात और जिंदगी की तलखियों से लबरेज अशार के खालिक जॉन एलिया की आज 20वीं बरसी मनाई जा रही है। जॉन एलिया 8 नवंबर 2002 को तवील अलालत के बाद इस दुनिया से कूच कर गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद दानिश। हेडलाइंस आप जान चुके, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस मुहैया नहीं कर सकते, बेहतर है इंतखाबात आगे कर दिए जाएं। मंगल के रोज़ इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सवाल के जवाब में वज़ीर दाखिला का कहना था कि आज़ाद कश्मीर के बल्दियाती इंतखाबात में हम कोई रुकावट नहीं। आइए मज़ीद जानते हैं उन्होंने क्या कहा। नहीं जी, हम तो कोई मुलतवी नहीं कराना चाहते, हमारे लिए वो सुबह करवा लें, लेकिन वो जितनी फ़ौज और जितनी FC मांग रहे हैं इतनी तो हमारे पास है ही नहीं। तो देखें ना, वो अपने वसाइल में रह के करवा लें वो। तो अब जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं तो हमने उन्हीं में रह के ही हम उनकी मदद कर सकते हैं। वो मदद हम करने को तैयार हैं, लेकिन उससे ज़्यादा हमारी इस वक्त जो है ना वो इख्तियार में नहीं। या तो वो थोड़ा इसको आगे ले जाएं और जब ये हालात बेहतर हों तो फिर उसके बाद जो उनकी रिक्वायरमेंट होगी उसको हम पूरा करें। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और शामिल करते हैं मज़ीद खबरें। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुल्क के मुस्तकबिल के लिए तहरीक इंसाफ के दरवाजे तमाम जमहूरियत पसंद क़ुव्वतों के लिए खुले हैं। आज़ादी और कौमी खुदमुख्तारी के मेरे पैगाम की हमायत में आज कौम बेदार हो चुकी। समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक बयान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का कहना था कि वज़ीराबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च पर होने वाले हमले की मज़ाहिका खेज FIR के मामले पर मेरे वकील अपना मौक़िफ़ देंगे। मैंने सारी ज़िंदगी मुल्क को एक
खुशहाल फलाही रियासत के तौर पर देखने का ख्वाब देखा और मेरी पूरी जिद्दोजहद इस ख्वाब को कौम के लिए हकीकत बनाने के लिए रही है। इंसाफ, आज़ादी और कौमी खुदमुख्तारी के मेरे पैगाम की हमायत में आज कौम बेदार हो चुकी है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि जब हम अपने मकसद के इतने करीब हों तो कोई खौफ या मौत का ख़तरा मेरी जिद्दोजहद को नहीं रोक सकता। हमारा पुरअमन एहतजाज और मुज़ाकरात सिर्फ पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए हैं। पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए तहरीक इंसाफ के दरवाजे तमाम जमहूरियत पसंद क़ुव्वतों के लिए खुले हैं। वो इंसाफ, कानून की हुक्मरानी और गैर मुल्की ग़ुलामी से आज़ादी के लिए हमारी जिद्दोजहद में शामिल हों। आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शन कमीशन ने ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर DIG मीरपुर रीजन, कमिश्नर इन लैंड रेवेन्यू और असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर लीपा को नोटिस जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर ने इलेक्शन ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर अफसरान को नोटिस जारी कर दिए। अफसरान को इलेक्शन कमीशन ऑफिस तलब कर लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने 14 अक्टूबर को तमाम मुलाजमीन के तकर्रुर और तबादला जात पर पाबंदी आयद की थी। इलेक्शन कमीशन की जानब से कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के जारी करदा अहकामात की खिलाफ वर्जी पर क्यों न आप पर कार्रवाई की जाए। आज़ाद कश्मीर में तामीराती काम में सियासी अमल दखल ताहाल जारी। सरकारी वसाइल को दीमक की तरह चाटने का सिलसिला मौजूदा हुकूमत में भी थम ना सका। मुजफ्फराबाद से शुजात मीर की ये रिपोर्ट देखिए। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में आज़ादी चौक, जहां गुज़श्ता कई माह से पुरअसरार तौर पर तोड़ फोड़, फिर तामीरात और फिर तोड़ फोड़ का चक्कर जारी है। शहरी हलकों में नाकिस मनसूबाबंदी के तहत जारी तामीरात पर तशवीश का इजहार किया जा रहा है। ये हमारी समझ से बालातर है कि ये कर क्या रही है गवर्नमेंट। होना तो ये चाहिए एक ही दफ़ा इसको बना के सारा मामला, सारा काम ओके कर लिया जाए। ये बार बार साल में 2 दफ़ा फंड्स खर्च करते हैं, जिससे शहर की खूबसूरती पर भी असर पड़ता है। बार बार जो तोड़ फोड़ यहाँ करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये सिर्फ फंड्स का ज़िया है और ये करप्शन के तनाज़र में लिया जा रहा है। शहर में मुख्तलिफ चौक चौराहों का ज़ाहिरी नक्शा और खदोखाल हर हुकूमती दौर में मुतअद्दिद बार तब्दील होना मामूल है, लेकिन इस आज़ादी चौक में चंद फूलों और लोहे की बाड़ के नाम पर 50 लाख से ज़ायद की खतीर रकम ज़ाया कर दी गई है। यहाँ पे पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया से सयाह आते हैं और यहाँ पे एक मरतबा आते हैं तो देखते हैं चौक और बना होता है, दूसरी मरतबा आते हैं और होता है, तीसरी मरतबा आते हैं और होता है। इसका बड़ा गलत असर लिया जा रहा है। लिहाजा इसके बजाय कोई और अच्छी जगह बनाएं, कोई अच्छा पार्क बनाएं, कोई अच्छा चौक बनाएं, जिससे शहरियों को भी और अच्छे असर मिले और बाहर से आने वाले सयाहों को भी एक एंटरटेनमेंट मिले। शहरियों की जानिब से मुख्तलिफ चौक चौराहों के नाम पर होने वाली करप्शन की रोकथाम और माफिया को कटहरे में लाने के लिए इक़दामात का मुतालबा किया जा रहा है। शुजात मीर, जम्मू कश्मीर डिजिटल, मुजफ्फराबाद। जम्मू कश्मीर डिजिटल की खबर पर एक्शन असिस्टेंट कमिश्नर खोईरट्टा ने शहर का हंगामी दौरा किया, सफाई मुहिम का जायजा लिया, सफाई पर इत्मीनान का इजहार किया। असिस्टेंट कमिश्नर सरदार मुश्ताक ने खोईरट्टा शहर का हंगामी दौरा किया। जम्मू कश्मीर डिजिटल मीडिया की रिपोर्ट पर भरपूर एक्शन लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ने शहर में जारी सफाई मुहिम का जायजा लिया और शहर में जारी सफाई पर इत्मीनान का इजहार भी किया। असिस्टेंट कमिश्नर खोईरट्टा ने शहर में सब्जी फ्रूट्स के रेट चेक किए। शहर में दुकानदारों की चेकिंग के दौरान को अल्टीमेटम को भी चेक किया गया। ज़ायदुल मियाद एशिया को तल्फ करने के साथ साथ जुर्माने भी आयद किए। असिस्टेंट कमिश्नर ने शहर में तजावुज़ात के खिलाफ से ठोस हिकमत अमली को अपनाते हुए फुटपाथों पर कब्जा माफिया के कब्जे से वागुजार करवाने के साथ साथ सख्त वार्निंग भी दी। असिस्टेंट कमिश्नर ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट को भी चेक किया और मौके पर ओवरलोडिंग, रॉन्ग पार्किंग पर जुर्माने भी आयद किए। भारतीय शेलिंग से मुतासरा लोगों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल कराएंगे उम्मीदवार डिस्ट्रिक्ट काउंसलर राजा शाहिद रजा की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सेहत, तालीम, रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर पर खुसूसी तवज्जो देंगे। यूनियन काउंसिल बाक्सर बंडाला से बल्दियाती इंतखाबात के लिए मुख्तलिफ जमातों और कबाइल के मुतफिका उम्मीदवार राजा शाहिद रजा ने कार्नर मीटिंग्स और उम्मीदवार के हवाले से मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तमाम का मुझ पर एतमाद है और इंशाअल्लाह इनके एतमाद पर पूरा उतरूंगा। यूनियन काउंसिल बाक्सर बंडाला का ज़्यादातर हिस्सा कंट्रोल लाइन पर आबाद है। यहाँ के लोगों ने भारतीय गोलाबारी, जानी और माली नुकसान और नकल मकानी जैसे मसाइल का सामना किया है। उन्होंने कहा कि ये इलाका सेहत, तालीम और सड़कों के हवाले से पसमानदा तरीन इलाका है। मेंबर जिला काउंसिल मुंतखब होकर लोगों के मसाइल उनकी दहलीज पर हल करेंगे।
اب رخ کرتے ہیں انتخابی حلقہ سمانی کا، جہاں بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں امیدواران کی طرف سے انتخابی دفتر کھولنے کا آغاز ہو چکا ہے۔ امیدواروں کی جانب سے الیکشن مہم میں تیزی آ گئی۔ تفصیلات بتا رہے ہیں انتخابی حلقہ سمانی سے بدرالسلام جعفری اپنی اس رپورٹ میں۔ بلدیاتی انتخابات ٹاؤن کمیٹی وارڈ نمبر 1 سمانی سے آزاد امیدوار سابق ایڈمنسٹریٹر ٹاؤن کمیٹی سمانی راجہ ذوالقرنین خان کے انتخابی دفتر کی افتتاحی تقریب 3 بلدیاتی امیدواروں نے راجہ ذوالقرنین خان کے حق میں دستبردار ہونے کا اعلان کر دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے راجہ ذوالقرنین خان نے کہا کہ عوامی خدمت میرا منشور ہے، اس سے پہلے بھی کام کاج کرائے، اللہ تعالیٰ نے کامیاب کیا تو تمام علاقوں میں بلا تحسیس تعمیراتی کام کراؤں گا۔ میرے مد مقابل پی ٹی آئی کے طرف سے الیکشن لڑنے والے بڑے بھائی کو مشورہ دیتا ہوں کہ وقت سے پہلے ٹکٹ واپس کر دیں، عوام کی غالب اکثریت میرے ساتھ ہے، کامیابی انشاءاللہ ہماری ہوگی۔ حاضر ہوا ہوں کاموں کے لحاظ سے بھی اور تھانہ کچہری کے لحاظ سے بھی، یہ سب لوگ میرے عزیز میرے بھائی سب مجھے جانتے ہیں، تو یہ سمانی کے کاموں کے لحاظ سے بات کی جائے تو کوئی بدا انکاری نہیں کرے گا۔ یہ موڑا لوہارا سے لے کر یہ خانقاہ آباد تک، یہ سمانی مین روڈ سے لے کر اندر پختہ گلیوں تک، مستری محلہ سمانی تک، محکمہ برقیات کا دفتر، یہ انشاءاللہ اس سے قبل بھی کوشش کر کے بنائیں اور نیکسٹ بھی انشاءاللہ بنائیں گے۔ افتتاحی تقریب سے مختلف مقررین نے خطاب کرتے ہوئے راجہ ذوالقرنین خان کو اپنی مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ ادھر انتخابی حلقہ سمانی میں بلدیاتی انتخابات کے سلسلہ میں امیدواران کی طرف سے انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے۔ بلدیاتی امیدواروں کی طرف سے انتخابی دفاتر کی اوپننگ اور ڈور ٹو ڈور مہم جاری ہے، جبکہ مختلف وارڈ اور یونین کونسلز میں جوڑ توڑ کا سلسلہ عروج پر پہنچ چکا ہے۔ بدرالاسلام جعفری، جموں کشمیر ڈیجیٹل، سمانی، آزاد کشمیر۔ آزاد جموں کشمیر میں 34 برس بعد ہونے والے انتخابات کو بر وقت یقینی بنانے کے لیے وزیراعظم آزاد جموں کشمیر نے بھرپور کوششیں شروع کی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ایڈیٹر جموں کشمیر شہزاد راٹھور سے۔ جی راٹھور صاحب، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، وزیراعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کی جانب سے ایک بار پھر یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ وہ بلدیاتی انتخابات ہر صورت میں منعقد کروائیں گے، اور اس حوالے سے جو سیکیورٹی فورسز کا ایشو ہے اس کو بھی بہت جلد حل کر لیا جائے گا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حکومتی ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر الیکشن کو سبوتاژ کرانے کی کوشش کر رہی ہیں، اور وزیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ کی کو استعمال کر کے وزیراعظم پاکستان شہباز شریف کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آزاد کشمیر کو بلدیاتی انتخابات کے لیے سیکورٹی فراہم نہ کی جائے، جبکہ دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں جو تینوں بڑی سیاسی جماعتیں ہیں اپنے ٹکٹ تقسیم کر چکی ہیں، اور سیاسی جماعتوں کے قائدین کا یہ کہنا ہے، جو مقامی قائدین ہیں ضلع لیول کے، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ٹکٹ کی تقسیم کے عمل سے گزر چکے ہیں، جن لوگوں نے ناراض ہونا تھا وہ ناراض ہو چکے ہیں، اب یہ مسئلہ نہیں رہا، اس لیے الیکشن ہونے چاہیے۔ اور الیکشن کمیشن کو حکومت کی جانب سے 62 کروڑ کی خطیر رقم بھی فراہم کی جا چکی ہے، جس میں سے بیشتر رقم خرچ کر دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو امیدواران ہیں انہوں نے فیس کی مد میں بھی پورے آزاد کشمیر میں کروڑوں کی رقم جو ہے وہ جمع کروائی ہے الیکشن کمیشن کو۔ صورتحال یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں اس وقت سیاسی سرگرمیاں عروج پر ہیں، تمام امیدوار اور عوام اس وقت جوش و خروش میں ہیں، اور وہ سب لوگ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کروائے جائیں۔ اگر ایسے مرحلے میں سیکیورٹی ریزن کو یا کسی اور وجہ سے الیکشن ملتوی ہوئے تو آزاد کشمیر کے عوام میں جو مایوسی کی لہر پھیلے گی وہ تو پھیلے گی ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ قومی خزانے کو اور امیدواروں کو بھی کروڑوں روپے کا نقصان ہوگا۔ جی بہت شکریہ راٹھور صاحب، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ آزاد جموں کشمیر کے سابق وزیراعظم سردار عبدالقیوم نیازی نے کہا کہ آزاد کشمیر میں طویل عرصہ بعد عمران خان کے وژن کے مطابق پی ٹی آئی کی بھرپور کاوشوں سے عام آدمی کو اقتدار میں شامل کرنے کے لیے بلدیاتی الیکشن کا انعقاد ہو رہا ہے۔ میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیراعظم آزاد جموں کشمیر نے کہا کہ بر وقت بلدیاتی الیکشن مطلوبہ سیکیورٹی کے بغیر ممکن نہیں۔ پرامن اور آزادانہ ماحول میں بلدیاتی الیکشن کے لیے سخت سیکیورٹی کے انتظامات انتہائی ضروری ہیں۔ ایسے ناگزیر حالات ہرگز نہیں کہ فوج کی نگرانی میں بلدیاتی الیکشن کروایا جائے۔ آزاد کشمیر کی عوام باشعور اور جمہوریت پسند ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ریسٹ ہاؤس تتاپانی میں سینئر صحافیوں کے ایک گروپ سے خصوصی گفتگو کے دوران کیا۔
معروف شاعر جون ایلیا کو مداحوں سے بچھڑے 20 برس بیت کے لفظی جمالیات اور زندگی کی تلخیوں سے لبریز اشعار کے خالق جون ایلیا کی آج 20ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ جون ایلیا سادات کے ادبی گھرانے کے چشم و چراغ تھے۔ 14 دسمبر 1931 کو امروہہ میں پیدا ہونے والے جون ایلیا نامور فلسفی اور دانشور سید محمد تقی اور معروف شاعر رئیس امروہی کے بھائی تھے۔ لکھنے والوں نے جون کو نظریے کے اعتبار سے کمیونسٹ لکھا، مگر جون ایلیا اپنا جہان آپ بنانا چاہتے تھے۔ جون مختلف ترین تھے، اسلوب میں شدت، موضوع میں جدت اور کلام میں حدت۔ ان کی زندگی میں ان کا ایک مجموعہ کلام شاید کے نام سے شائع ہوا اور یعنی لیکن گمان اور گویا ان کی وفات کے بعد ان کے پڑھنے والوں تک پہنچے۔ جون ایلیا 8 نومبر 2002 کو طویل علالت کے بعد اس دنیا سے رخصت ہوئے۔ وہ کراچی کے سخی حسن قبرستان میں اسود خاک ہیں۔ ANF کی ملک بھر میں منشیات کے خلاف کامیاب کارروائیاں۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر وزیرستان کے رہائشی مسافر کے پیٹ سے 69 ہیروئن بھرے کیپسولز بھی برآمد۔ مزید تفصیلات اپنے نمائندے مختوم حلیم قریشی سے۔ جی مختوم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، آج ANF کا ملک بھر میں منشیات کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پاچا خان انٹرنیشنل ایئرپورٹ پشاور پر 2 کامیاب کارروائیاں کی گئیں۔ فلائٹ نمبر GF 785 سے بحرین جانے والے ملزم کے پیٹ سے 90 سے زیادہ ہیروئن کے کیپسول برآمد کیے گئے، جبکہ دوسری کارروائی لوہے دیر کے رہائشی ملزم کے پیٹ سے 60 سے زیادہ ہیروئن کے کیپسول برآمد کیے گئے، جو کہ ملزم فلائٹ نمبر PH 612 سے شارجہ جا رہا تھا۔ ANF اور پنجاب رینجر کی واگا کے قریب مشترکہ کارروائیاں کی گئی۔ لاہور کے رہائشی ملزم سے 2 کلو سے زیادہ وہ ہیروئن برآمد کی گئی، جبکہ دوسری جانب ANF اور FC کی مشترکہ کارروائیوں میں خیبر کے علاقے سے پلاسٹک کی تھیلوں میں 20 کلو چرس برآمد کی گئی۔ ANF افسران کا اور اہلکاروں کا کہنا ہے کہ ملزمان کے خلاف انسداد منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ بہت شکریہ مختوم، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ اسی کے ساتھ ہی آج کی خبروں کا سلسلہ ختم ہوا چاہتا ہے۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیں جموں کشمیر ڈیجیٹل۔